अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाय, आदाब, हेलो। आप सबका खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है, इस्तकबाल है ए जे चैनल में। नाजरीन, हम आपकी खिदमत में लाए हैं एक नया वीडियो। जी हाँ, तारिक रहमतुल्लाह अलैह एक दफ़ा जा रहे थे तो वहाँ पर अंधेरा था और वो एक कुएं में गिर गए। यानी पूरा अंधेरा तो नहीं था, लेकिन शाम हो रही थी, उसमें गिर गए। उसी आम रास्ते से हाजियों का एक काफिला गुजर रहा था जो जा रहे थे, और उन्होंने देखा कि एक कुआं खुला है और इसमें कोई भी गिर सकता है, गिरने का एहतमाल है, अंदेशा है। इस ख्याल से उन्होंने कुएं को ढांक दिया, करीब में चट्टान लेकर, पत्थर लेकर, ताकि लोगों को गिरने से बचाया जा सके। क्योंकि नाज़रीन, अगर हम पत्थर जो सड़क पे हटाएं उसमें भी नेकी है, अगर कांटी है उसको भी हटाएं वो भी नेकी है, वो भी एक सदका है। अल्लाह ताला हर अमल को पसंद करता है जो हम दूसरे बंदों को तकलीफ से बचाने की गर्ज से करते हैं। तो उन हाजियों ने उस गड्ढे को ऊपर से ढांक दिया और वो आगे चले गए। जब ये ढांक रहे थे उस वक्त भी तारिक रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि अगर मैं सच्चा हूं तो मैं खामोश रहता हूं, क्योंकि वो लोग भी नेक काम कर रहे हैं, वो लोग अपनी जगह सही हैं, मैं अपनी जगह, और वो खामोश रहे। देखते क्या है कि थोड़ी देर के बाद उस कुएं में दो कुदरती चिराग रोशन हुए, बड़ी अच्छी रोशनी के साथ, और करीब से एक अजदहा, एक बहुत बड़ा अजदहा आ रहा था। तारिक रहमतुल्लाह अलैह ने देखा और फिर सोचा, अगर मैं सच्चा हूं तो जो होगा अल्लाह की तरफ से होगा। खामोश रहे। अजदहा निकला और बिल्कुल इनके करीब आया, और आने के बाद ये सोच रहे थे कि शायद ये मुझे निगल लेगा। सीधा कुएं के दहाने पर ऊपर चढ़ गया, और चढ़कर उसने जो ऊपर ढका हुआ पत्थर है, जो पाट था, वो हटा दिया। वो हटाने के बाद उसने अपनी दुम नीचे छोड़ी, और उस दुम से तारिक रहमतुल्लाह अलैह की गर्दन, पीठ, पैर पूरों को लपटकर ऊपर चढ़ता गया, ऊपर चले गया। इस तरह गया कि ऊपर जमीन पर पहुंचने के बाद उनकी गर्दन से अपने दुम निकाली और अपना पूरा जिस्म अलहदा करके वो अपनी राह चला गया। तो नाजरीन, तारिक रहमतुल्लाह अलैह यही सोच रहे थे कि मैंने अल्लाह का नाम लेकर, अल्लाह को चूंकि मैं सच्चे रासिखुल अकीदा के साथ ईमान से चाहता था, तो अगर मैं हक पर हूँ, सच हूँ, तो मुझे कुछ नहीं होगा, और अल्लाह ताला का करम है, नहीं हुआ। तो एक गैबी आवाज़ आई कि ऐ तारिक, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से नजात दिलाई, ये हम ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारी इबादत करना आपका फ़र्ज है और मदद मांगना भी आपको हम ही से चाहिए। तुमने हमसे मदद मांगी, हमने तुम्हारी मदद की। तो नाज़रीन, इस वाक़े से हमको सबक ये मिलता है कि अल्लाह ताला अगर चाहे तो दुश्मन से भी मदद करवा सकता है। और जो लोग वहाँ पे मौजूद थे, सब ने अल्लाह की रहमत पर हाथ उठाकर दुआ की कि वाकई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, अल्लाह अज़मत वाला है। और सब ने तारिक को सादिक का खिताब दिया, यानी सच्चे का, क्योंकि तारिक रहमतुल्लाह अलैह हमेशा चुप रहे ये सोच कर के मैं सच्चा हूँ, मैं सादिक हूँ। तो जिसका नतीजा ये निकला कि अजदहे से कोई नुकसान नहीं पहुंचा। कुआं बंद करने से भी, वो सांस रुक कर या फिर क्या कहना चाहिए, दम घुटने से वो मरे नहीं, बल्कि सही व सालिम रहे। और कुएं में अंधेरा था तो कुदरती चिराग रोशन हुए। तो नाजरीन, कहने का मतलब कि जो आदमी राह हक पे होता है, सच्चा होता है, हर चीज़ उसकी मदद करती है, क्योंकि हर चीज़ अल्लाह के ताबे है। और तारिक रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के ताबे थे। जो अल्लाह की ताबेदारी करता है, अल्लाह ताला उसकी मदद करता है, उसकी एयानत करता है। और सब लोगों ने उनको तारिक सादिक का खिताब दिया। तो नाज़रीन, इससे हमको यही सीख मिलती है कि अगर हम सच्चे हैं तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। अजदहा जो एक लम्हे के अंदर निकल सकता था, उसने आपको कुएं से निकाल कर बिल्कुल ज़मीन पर किनारे पर लाकर छोड़ा और अपनी राह चल दिया।
تو اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو دشمن سے کام بنا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو ناممکن کو ممکن بنا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو مشکل سے آسان کا راستہ نکال سکتا ہے، اللہ چاہے تو الجھن میں ہی حل نکال سکتا ہے، اور اللہ اگر چاہے تو مشکل کو حل میں بدل سکتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت ہے، خداوند قدوس ہے، خدا واحد ہے۔ یہ ایسی طاقت ہے، یہ ایسی شکتی ہے جس کا کوئی بدل نہیں، اور جب وہ کچھ کرنا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت بھی اسے روک نہیں سکتی۔ اللہ تعالیٰ کسی کو بچانا چاہے تو پوری دنیا کی طاقت اسے روک نہیں سکتی، اور جب اللہ تعالیٰ کسی کو مارنا چاہے تو پوری دنیا کی طاقت ایک جٹ ہو کر بھی اسے بچا نہیں سکتی۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کب کیسے کرتا ہے، یہ ہماری سوچ محدود ہے، ہماری اوقات جتنی ہے ہم اتنا ہی سوچتے ہیں کہ بھئی یہ ہو سکتا یا نہیں ہو سکتا، لاجک اور منطق میں پھنسے ہوئے رہتے ہیں ہم، منطق میں اپنی سوچ رکھتے ہیں ہم کہ ایسا ہو سکتا ایسا نہیں ہو سکتا۔ منطق سے زیادہ مطلق سب سے بڑا اللہ تعالیٰ ہے، جو کب ہماری مدد کرتا ہے ہم سوچ نہیں سکتے، وہ کہاں سے ہمیں دلاتا ہے سوچ نہیں سکتے، ہمارا خیال و گمان وہم و گمان بھی نہیں جاتا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بھئی یہاں پہ امکان کم ہے، اللہ تعالیٰ وہیں امکان کی بارش کرتا ہے۔ ہم کہیں پر سمجھتے ہیں کہ یہ چیز شاید ہونا تھوڑا مشکل ہے، اللہ تعالیٰ وہاں اسے ہی آسان بنا کے بتاتا ہے۔ ہم کبھی سوچتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ تمام چیزیں تمام راستے بند ہو گئے ہیں، وہیں سے اللہ تعالیٰ راستہ نکلتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے۔ تو ہم کو اللہ کی شان میں ہمیشہ اضافہ کرنے کے لیے سر سجود ہو کر اس کی حمد و ثنا کرنا چاہیے، اس کی دعا کرنا چاہیے، اور امکانات کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کو سوچنا چاہیے کہ یہ ہو سکتا نہیں ہو سکتا۔ یہ منطق اور امکان اپنی جگہ ہیں، ان سب سے بڑی چیز ہے اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اللہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اگر اللہ نہ چاہے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ مصیبت دور کرنے کے جتن لاکھوں کیے جاؤ۔ ایک شعر ہے ناظرین، مصیبت دور کرنے کے جتن لاکھوں کیے جاؤ، خدا جب تک ناراضی ہو کسی سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ سورہ فاتحہ کے آیات، ایک آیت ہے، 2 آیتیں، اگر ہم اس پر عمل کریں، خدا کی عبادت کریں، اس سے مدد مانگیں، تو ہماری ہر مشکل کا مسئلہ حل ہوگا اور ہم چین و سکون سے رہ سکیں گے۔ تو ناظرین، اس مختصر سے بیان کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ کورونا سے متاثر ہیں انہیں صحت ملے، اور جو لوگ صحت مند ہیں انہیں اور بھی چست و چوکنا بنا دے، تاکہ تیری عبادت اور دنیا داری میں احسان کا جذبہ لے کر لوگوں کی مدد کرنے کے قابل بن سکیں، لوگوں کے کام آ سکیں، اللہ اور رسول کے راستے پر چل سکیں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئی بات کے ساتھ۔ اللہ سب کو خوش رکھے، صحت مند رکھے، کرونا کا اثر زائل کرے، اور ساری انسانیت، ساری دنیا کے لوگ، ساری امت، ساری انسانیت صحت مند رہ سکے، خوش رہ سکے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ، گڈ بائی۔